अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन सोमवार कैसा रहेगा। 24 जून आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल, आपको अपने ताल्लुकात को बहाल करना ही बेहतर कामयाबी की तरफ ले जाएंगे। आप बहुत ज्यादा हौसलामंद हैं, पुरजोश और बहादुर अंदाज को फरोग दें जिसकी आपने ख्वाहिश की थी। मुआशी लिहाज से आपको थोड़ा मोहतात रहने की जरूरत है। जिन चीजों को आप को जरूरत है उन पर ही खर्च करना बेहतर है। अपनी निजी जिंदगी में हम आहंगी को पैदा करने की कोशिश करें, इसी तरह से आप कामयाब हो सकते हैं। काम के हवाले से अपनी टीम की क़यादत करने के लिए सीनियर्स को मुतासर करने का मौका मिलेगा। ये बात याद रखनी है कि जितनी बड़ी पोजीशन होती है उतनी बड़ी ही जिम्मेदारी होती है। बुर्जे सौर, बुर्ज सौर से मुंसलिक अफराद अपने नुक्ते नज़र को मुकम्मल तौर पर कायम रखेंगे और काम के हवाले से आसानी से अपने साथियों को भी मुतासर कर लेंगे। आज के दिन आप जिस भी टीम की जिम्मेदारी पर आएंगे वो मुकम्मल तौर पर कामयाब होगी। आपके इर्द गिर्द किसी भी किस्म का मुकाबला नहीं होगा। सेहत के हवाले से किसी भी किस्म की परेशानी नहीं होगी। जिन लोगों को आप परवाह करते हैं उनके बारे में मुस्बत तासरात इर्द गिर्द मौजूद लोगों को काफ़ी ज़्यादा मुतासर करने का बाइस बनेंगे। जो भी टारगेट्स आप सेट करते हैं वो यकीनी तौर पर आपको कामयाब कर देंगे। यही वजह है कि आप काफ़ी ज़्यादा खुश रहेंगे। बुर्जे जोज़ा, बुर्ज जोज़ा से मुंसलिक अफराद के लिए ये दिन काफ़ी बेहतरीन रहेगा। अपनी पेशेवराना ज़िंदगी में दूसरों को आसानी से कायल कर सकते हैं। कायल मतलब रजामंद कर सकते हैं। इसी तरह से अपने जहन को भी वसी कर सकेंगे। कारोबारी ज़िंदगी में मुश्किल काम करने के लिए सहूलतें फराहम की जा सकती हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि आप शानदार इक़दामात करने की सलाहियतें रखते हैं। इसी तरह से अपने तल्लुकात को भी मुखलिस कर लेंगे। मुस्तकबिल के हवाले से इस दिन आपको बहुत रहनुमाई की ज़रूरत होगी। आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बुर्जे सरतान, आज के दिन छोटी छोटी तब्दीलियां बड़े फायदे लाने का बाइस बनेगी। आपके एतमाद में कमी रहेगी और कहीं ना कहीं खुद को भटका हुआ महसूस करेंगे। खुशकिस्मती से हफ्ते के पहले 2 दिन आप बेचैनी का शिकार रहेंगे, इसके बाद पुरसुकून हो जाएंगे। अपने इत्मीनान को दोबारा से बहाल कर लेंगे। इन सब के बावजूद आप जो भी करेंगे आपको खुशकिस्मती ही हासिल होगी और अच्छे रास्ते पर चलने का मशवरा दिया जाता है। आज का दिन आपके लिए भरपूर फायदेमंद साबित होगा। बुर्जे असद, खुशकिस्मती आपके साथ है। अपनी मेहनत और मुलाजमीन की जानिब से मुनाफा हासिल होगा। अपनी गैर मामूली सलाहियतों की वजह से
آپ کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ آپ کے ستارے میں شیر کی علامت ہے، بہادری اور طاقت کی نشاندہی کرتا ہے۔ کاروبار میں لوگ آپ کو سپورٹ کے منتظر رہیں گے۔ آج کے دن آپ کافی زیادہ دلچسپ انداز سے اپنے کام کو سہرائیں گے۔ اپنے منصوبوں میں کامیابی کے حصول کے لیے آہستہ لیکن مضبوط اقدامات کریں گے۔ برج سنبلہ، آپ کو آپ کی خواہش کے مطابق فائدے ملیں گے۔ مستقبل کے حوالے سے اپنی سمت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ محبت کے معاملات میں کافی زیادہ لطف اندوز ہونے کے ساتھ ساتھ نئے تعلقات کو بھی فروغ دیں گے۔ کام کے لیے آپ کو اپنی ترتیب اور انداز میں تھوڑی تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ آپ کی صلاحیتیں تکنیکی اور سفارتی ہو سکتی ہیں۔ برج میزان، روحانی اور مذہبی سرگرمیوں میں سرگرم رہیں گے، جو کہ آپ کی ذہنی اور جذباتی زندگی پر بھی کافی زیادہ اثر انداز ہوں گے۔ اپنی نجی زندگی میں کافی زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آپ کی ذہانت اور محنت کاروباری میدان میں آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ اپنی نجی زندگی سے منسلک مسائل کو دوستوں کی نصیحت سے حل کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ برج اکرم، ماضی میں کی گئی محنت کے نتائج میں تاخیر آپ کی برداشت میں کمی کا باعث بن سکتی ہے۔ لوگوں کے ساتھ زیادہ بات چیت کو بھی فروغ دینا پسند نہیں کرتے ہیں۔ اپنے پیاروں کے ساتھ آپ کافی زیادہ مخلص ہیں۔ آپ کے ساتھ جو بھی مسائل ہیں ان کا ذکر اپنے پیاروں کے ساتھ کریں اور اس طرح سے آپ کی پریشانی دور ہو سکتی ہے۔ اپنے ماضی کی سرمایہ کاری سے آپ کو کافی زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ برج قوس، برج قوس سے منسلک مرد حضرات کی شادی کی بات چیت ہو سکتی ہے، بلکہ لڑکی کے راستے میں بھی کوئی کافی زیادہ رکاوٹیں نہیں آئیں گی۔ کاروبار میں آپ کے حریف میں اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن خود کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ تھوڑے سے فائدے کے لیے کافی زیادہ محنت کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے۔ ان سب کا آپ کو انعام وقت پر ملے گا۔ برج جدی، اپنی صحت کے بارے میں محتاط انداز اپنانے کی ضرورت ہے۔ سیاروی محرکات کی وجہ سے آپ انتشار کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تب آپ کی اچھی عادتیں ہی آپ کا ساتھ نہیں دیں گی۔ ہر معاملے میں اپنی خواہش کے مطابق نتائج حاصل کر لیں گے۔ اس پوزیشن میں آپ دوسروں کی مدد کرنا بھی نہیں چاہیں گے، لیکن آفس ورک میں آپ بھی دوسروں کو متاثر کر سکیں گے۔ برج دلو، آج کے دن کی شروعات میں کافی زیادہ توجہ کا مرکز بنے رہیں گے۔ آپ کے ذاتی اور کاروباری زندگی میں آپ کو نوٹس کیا جا رہا ہے۔ دماغ کافی تیز چل رہا ہے۔ ایسا ممکن ہوگا کہ آپ کسی بھی کام میں ناکام نہیں ہو سکتے، لیکن اس کے باوجود آپ کو سخت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ کامیابی ہمیشہ محنت کے دم پر ہی ملتی ہے۔ برج حوت، ارد گرد جو بھی معاملات ہو رہے ہیں ان کو نوٹس کرنا شروع کریں گے، جو کہ آپ کے عزم میں کافی زیادہ اضافہ کرنے کا باعث بنے گی۔ حوصلہ افزائی کے ساتھ تعریف بھی کی جائے گی، جو کہ آپ کے لیے بہت
बड़ा असासा साबित होगी। जिन लोगों से आप प्यार करते हैं उनके साथ वक्त गुजारें। नई सीढ़ियों पर चढ़ने का यही सही वक्त है। नए दोस्तों को बनाने का भी यही सही वक्त है। प्रॉपर्टी की कीमत में इजाफे से आप काफ़ी कुछ कमा लेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी नई आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल एस्ट्रो हीलिंग को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।